Sarzamin Shapa. Assalamu alaikum, I'm Manar from Morocco and you're watching Rakistani Reactions. In today's video, I'll react to a video by Infomentary, Kalma Shahadat on human lungs shocked the scientists. So, काफ़ी इनकी वीडियोस काफ़ी इंफॉर्मेटिव होती है. जैसे चैनल का नाम है Infomentary, तो वीडियोस भी उतनी ही इंफॉर्मेटिव होती है. सो आइए देखते हैं. लेट्स स्टार्ट द वीडियो. 1 2 3. कभी राह गुजरते आपने दरख्तों पर गौर किया है कि इसमें अल्लाह की क्या ज़बरदस्त निशानियां हैं. हमारे इर्द गिर्द अल्लाह के बेशुमार मौज़े और निशानियां हैं जिन्हें समझने की ज़रूरत है. ऐसी ही एक निशानी इन दरख्तों में भी मौजूद है जिसे समझकर बे इख्तियार ज़ुबान से सुबहान अल्लाह निकलेगा. वो निशानी क्या है, इसे समझने के लिए पहले हमें इंसानी लंग्स के बारे में जानना होगा. लंग्स यानी फेफड़े. लंग्स जानदारों में पाए जाने वाले तनफ्फुसी आज़ा का हिस्सा होते हैं जिनके ज़रिए एक जानदार सांस लेता है, और इन लंग्स से हवा के अंदर और बाहर होने के अमल को तनफ्फुस यानी सांस लेना कहते हैं. इस अमल से जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में ऑक्सीजन फराहम करके हमारा जिस्म कार्बन डाई ऑक्साइड गैस को बाहर निकालता है. इनकी तश्कील गोया ऐसे होती है कि जैसे किसी दरख्त के तने से शाखें और फिर उससे मज़ीद शाखें निकलती हैं. हवाई रास्ते का ये दरख्त हल्क से शुरू होता है और एक नाली की सूरत में नीचे की जानिब बढ़कर स्टर्नल एंगल तक आने के बाद 2 शाखों में बढ़ जाता है, जिनमें से हर एक दाएं और बाएं जानिब के लंग्स में दाखिल हो जाती हैं. इन्हीं को कस्बात या ब्रोंकस या ब्रोंकी कहते हैं. स्क्रीन पर नजर आने वाली इन दोनों तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि लंग्स के अंदर फैली इन शाखों को एक दरख्त की शाखों से क्यों तशबीह दी गई. बाएं जानिब की तस्वीर एक इंसान के लंग्स की है और दाएं जानिब की तस्वीर एक दरख्त और उसकी फैली हुई शाखों की. अब गौर करें कि दरख्त ऑक्सीजन पैदा करते हैं जिन्हें हम सांस के जरिए अपने लंग्स तक पहुंचाते हैं, और ये हमारे लंग्स के जरिए खारिज होने वाली कार्बन डाइऑक्साइड गैस को इस्तेमाल करके इसे अपनी खुराक बनाती हैं. यानी जो हम सांस लेते हैं वही चीज़ और जो हम सांस के जरिए खारिज करते हैं एक दरख्त उसी को अपने अंदर दाखिल करती है. अब क्या ये देखने और समझने वालों के लिए एक ज़बरदस्त निशानी नहीं कि इन दरख्तों और इंसानों को बनाने वाला एक अजीम रब मौजूद है. इसी तरह हर इंसान के लंग्स के अंदर इन ब्रोंकस को एयर ट्यूब्स भी कहा जाता है. आपकी स्क्रीन पर नज़र आने वाली ये इन एयर ट्यूब्स की तस्वीर सऊदी अरब में जदीद कंप्यूटर की मदद से इंतहाई मुहतात और बारीकी से बनाई गई, जिसमें आप देख सकते हैं कि ये एयर ट्यूब्स इस अंदाज से एक इंसान के लंग्स में मौजूद हैं जिनको गौर से देखने पर इनसे कलमा शहादत लिखा नजर आता है, जो एक अल्लाह की वहदानियत की वाज़ेह दलील और अल्लाह के आखिरी पैगंबर की सच्चाई का वाज़ेह सबूत है. कुरान में अल्लाह फरमाता है, और बेशक हमने इंसान को पैदा किया और हम उन वसवसों को भी जानते हैं जो उसका नफ्स उसके दिलो दिमाग में डालता है, और हम उसकी शहरक से भी ज्यादा उसके करीब हैं. अगर मान लें कि कंप्यूटर जनरेटेड ये तस्वीर फेक है क्योंकि इस बारे में वाज़ेह रिसर्च सामने नहीं आई, लेकिन क्या इस आयत में साफ साफ अल्लाह की वहदानियत का सबूत पेश नहीं किया गया कि एक अल्लाह एक इंसान की शहरक से भी ज्यादा उसके करीब है. वैसे तो कायनात की हर शे के साथ अल्लाह ताला का कुर्ब है, लेकिन कुछ वजूद ऐसे हैं जिनके साथ वो खास हैं. अगर हम ये कहें कि वो कुछ के साथ खास क्यों, तो दूसरा सवाल ये होगा कि वो बाकियों के साथ खास क्यों नहीं. अल्लाह का कुर्ब हर इंसान के साथ है और हर एक से एक खास ताल्लुक कायम है, इसी वजह से कि उसने पैदा किया या उसको पैदा करके जिंदा रखने की वजह से, या कभी बंदे को मारकर उसको अपने बंदों में जिंदा रखकर अपना कुर्ब अपने बंदे से जाहिर करता है.
اللہ تعالیٰ شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے۔ آخر شہ رگ کا ہی کیوں کہا؟ تو پہلی بات تو یہ کہ باقی اعضاء کٹ جائیں تو بچنے کی امید ہوتی ہے، پر شہ رگ کٹ جائے تو بندہ زندگی سے ہی کٹ جاتا ہے۔ دوسری بات یہ کہ شہ رگ انسان کے دل و دماغ کے درمیان میں پائی جاتی ہے۔ یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے کہ شہ رگ کو اہمیت دینے کی شدت اللہ اور انسان کے درمیان وہ پردہ ہے جو موت کے بعد جنت میں جنتیوں اور اللہ کے درمیان ہٹ جائے گا۔ جس طرح اگر ایک بلب ہماری آنکھ سے دور جل رہا ہو تو ہمیں اس کی روشنی دکھائی دیتی ہے، اگر وہی بلب کی روشنی کو اتنا قریب لایا جائے کہ ہماری آنکھیں بلب کو چھونے لگیں تو ہماری آنکھوں پر اندھیرا سا چھا جائے اور جلدی سے آنکھیں دور کریں گے۔ انتہائی قریب سے دیکھا جائے تو حجاب یا پردہ بن جائے گا۔ کوئی چیز اس وقت تک دکھائی دیتی ہے جب وہ آنکھوں کے سامنے ہو، اور اگر وہی شے آنکھوں کے اندر چلی جائے تو دکھنا بند ہو جائے گا۔ جیسے اللہ شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے کا مطلب کہ جب تو اپنے آپ کے اندر کو جانے گا تو خود اللہ کو جان پائے گا۔ اللہ تو شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے، پھر بھی تجھے دکھائی نہیں دیتا، کیونکہ ہم اپنے نفس کی تسکین کے چکر میں اپنی شہ رگ سے دور ہیں۔ اس لیے اپنے آپ کو غائب کریں تو تیرے جو سب سے زیادہ قریب ہے وہ تیرے سامنے آ جائے گا۔ اللہ سب کے ساتھ ہوتا ہے، پر کسی کے ساتھ وہ رضا کے ساتھ تو کسی کے ساتھ وہ بغیر رضا کے۔ جیسے کہا گیا کہ اللہ صبر والوں کے ساتھ ہوتا ہے، ویسے دیکھا جائے تو بے صبروں کے ساتھ بھی ہوتا ہے، پر رضا کے ساتھ نہیں۔ اب یہ صبر کئی قسم کا ہو سکتا ہے، جیسے موقع اور طاقت ہونے کے باوجود شہوت کے خیال پر قابو کر کے صبر کرنا اور اپنے وجود کو حرام میں استعمال نہ کرنا، تو ایسے لوگوں کے ساتھ خدا اپنی مرضی کے ساتھ ہوتا ہے۔ حقیقتوں کے اندر حقیقت یہ ہے کہ آخر کوئی ہے جو تیرے اپنے وجود کے اندر موجود ہے، پر تجھ کو دکھائی نہیں دے رہا، کیونکہ وہ تیری آنکھوں کے سامنے ہونے کی بجائے تیری اپنی آنکھوں کے اندر موجود ہیں، اور تیری آنکھوں سے ہر اس شے کو دیکھتا ہے جس کو تو دیکھتا ہے۔ اس لیے اپنے نفس کو کان سے پکڑ کر اس کو ہر ایک گناہ سے بچائے رکھ۔ اسی طرح انسان کے لنگس پر کی جانے والی یہ ریسرچ اگر سچ نہ بھی ہو تو پھر بھی جدید کمپیوٹرز آج یہی دعویٰ کر رہی ہیں کہ اللہ ایک انسان کے شہ رگ سے بھی زیادہ اس کے قریب ہے۔ اس لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا، ہم عنقریب ان کو اطراف عالم میں بھی اور خود ان کی ذات میں بھی اپنی نشانیاں دکھائیں گے، یہاں تک کہ ان پر ظاہر ہو جائے کہ قرآن حق ہے۔ کیا تم کو یہ کافی نہیں کہ تمہارا پروردگار ہر چیز سے خبردار ہے؟ ویڈیو کے آخر میں ایک بار درود شریف پڑھنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ایز یوزول انفارمیٹری کی ویڈیوز کافی انفارمیٹیو ہوتی ہے، اور اس میں ایسے ایسے چیزیں ہوتی ہے جس سے ہمارا ایمان تازہ ہو جاتا ہے، اور جس سے جو ہے ہمارا ایمان اور مضبوط ہو جاتا ہے۔ واقعی اللہ تعالیٰ ہم سے جو ہے وہ ہمارے شہرک سے زیادہ قریب ہے، تو یہ مطلب بھی سمجھا دیا ہے۔ اور ہم اگر اپنے آپ کو جانیں گے تو ہم اللہ کو جانیں گے۔ ہم اللہ جو ہے وہ ہمارے اتنے قریب ہے کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کو سلامت رکھے، ہمارے ایمان کو اور مضبوط کرے، اور جن کو جو ہے ابھی تک اللہ کی تلاش ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو صحیح راہ دکھائے اور ایمان کی راہ دکھائے ان کو، اور ان کو ہدایت مل جائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ تعالیٰ ہمیں گناہوں سے بچائے اور اچھے اور صحیح راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سو آئی ہوپ کہ آپ سب کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ چلتے ہیں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔